बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। गिलगित बल्तिस्तान कानून साज असम्बली 2020 के इंतखाबात बिल्कुल नज़दीक हैं। कल इलेक्शन का दिन है और अब वो मरहला आ चुका है कि हमें एक राय कायम करनी है या हमें अपना एक तज़िया देना है कि इस तमाम कैंपेन और तमाम जोड़ तोड़ के बाद क्या सूरत हाल बनती हुई नज़र आ रही है। एक्सप्लोर विद मुमताज़ मलिक ये हमारा चैनल है, आप इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। प्रोग्राम की तरफ बराह रास्त बढ़ेंगे, हल्के से हल्का हम मिलाते हुए चलेंगे। गिलगित बल्तिस्तान GBLA 1 गिलगित 1 यहाँ से मैं तज़िया शुरू करूँगा कि यहाँ पर अमजद एडवोकेट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और आज़ाद कैंडिडेट सुल्तान रईस के दरमियान बड़ा सख्त मुकाबला है। एक रेफरेंडम हुआ जिसकी वजह से एक माहौल बनता हुआ नज़र आ रहा है कि ये हल्का मुझे नज़र आ रहा है कि एक मसलकी वोट कास्टिंग की तरफ बढ़ रहा है और अगर ये तासुर यहाँ पर फ़रोग़ पाए तो इंडिपेंडेंट जो कैंडिडेट हैं सुल्तान रईस उनका पल्ला भारी हो जाएगा ऑटोमेटिकली। लेकिन अगर ऐसा ना हो और अगर माहौल में जो है वोटर्स जो हैं उस बुनियाद पर वोटिंग ना करें तो फिर ये है कि अमजद एडवोकेट की भी पोजीशन यहाँ अच्छी है। ताहम इन दोनों की पोजीशन में खींचातानी का माहौल है। अगले हल्के की तरफ चलते हैं। GBLA 2 गिलगित 2 यहाँ पर फतहुल्लाह PTI के पीपल्स पार्टी के जमील, इन दोनों के दरमियान बड़ा सख्त मुकाबला है। कहा यह जाता है कि हाफिज़ हफीज़ुर रहमान भी यहाँ मुकाबले में हैं, लेकिन कहा यह जाता है कि फतहुल्लाह और जमील में से किसी की ये सीट हो सकती है। ताहम ज़्यादा चांसेस बताए जा रहे हैं कि PTI यहाँ से विन कर सकती है। आगे चलते हैं। गिलगित बल्तिस्तान की तीसरी नशस्त, यहाँ पर 22 नवंबर को इंतखाबात होंगे क्योंकि यहाँ इलेक्शन पोस्टपोन हो चुके हैं। इस हल्के के बारे में सिर्फ ये बता दूँ कि जिसकी भी हुकूमत बनेगी उसका असर इस हल्के पर पड़ेगा। यहाँ से चलते हैं हम आगे। अगर गिलगित बल्तिस्तान की चौथी सीट जो कि नगर की पहली सीट है तो यहाँ पर भी अमजद एडवोकेट कंटेस्ट कर रहे हैं कि जो गिलगित 1 में भी कंटेस्ट कर रहे हैं। अमजद एडवोकेट का यहाँ पर मुकाबला है जुल्फ़िकार अली से PTI के, और इसके अलावा यहाँ पर उनका मुकाबला है अमजद एडवोकेट का अयूब वज़ीर से जो कि इस्लामी तहरीक के कैंडिडेट हैं। इनके दरमियान खींचातानी का माहौल है। बताया यह जाता है कि यहाँ पर अमजद एडवोकेट जो है वो मजबूत पोजीशन में है, यहाँ से वो सीट निकाल सकते हैं। लेकिन हम इस बात को रद्द नहीं कर सकते कि इस्लामी तहरीक जो है वो इसी हल्के से आस लगाए बैठी है, लिहाजा वो भी अपना भरपूर जो है जो लोगों को वोट जो है उसको अपने हक़ में लाने की कोशिश करेगी। आगे बढ़ते हैं। GBLA 5 नगर 2 ये वो हल्का है जहाँ पर PTI और वहदतुल मुस्लिमीन के दरमियान इत्तेहाद है। हाजी रिजवान यहाँ पर कैंडिडेट हैं, उनका आज़ाद कैंडिडेट जावेद मनवा के साथ 1 to 1 यानी कि बहुत दिलचस्प मुकाबला होगा। खींचातानी का माहौल है लेकिन सीट हाजी रिजवान की नज़र आ रही है। आगे चलते हैं। GBLA 6 हुंजा, यहाँ पर PTI के कैंडिडेट कर्नल उबैदुल्लाह जिनका नाम है कर्नल उबैद, यहाँ पर मजबूत पोजीशन में हैं। अगर मैंने नाम गलत लिया हो तो मैं माजरत चाहता हूँ, मैं आगे बढ़ूंगा। GBLA 7 स्कर्दो 1, यहाँ पर राजा ज़करिया खान PTI के, पीपल्स पार्टी के सईद मेहदी शाह और नून लीग के हाजी अकबर ताबान, इन तीनों में ज़बरदस्त किस्म की खींचातानी है। लेकिन मुकाबला होगा राजा ज़करिया और सईद मेहदी शाह के दरमियान। अब देखना ये है कि ऊँट किस करवट बैठता है, ये कल की तारीख बताएगी। लेकिन मुझे लगता है कि इन्हीं दोनों शख्सियात में से PTI या PPP में से किसी एक का यहाँ पर जो है बंदा जीतेगा। यहाँ पर मुझे PMLN जो है वो जीतती हुई नज़र नहीं आ रही। आगे हम बढ़ते हैं। GBLA 8 स्कर्दो 2, यहाँ पर वहदतुल मुस्लिमीन और PTI का दोबारा इत्तेहाद है। ये वो जगह है जहाँ पर मीसम काजिम जो है वो लड़ रहे हैं और इनका मुकाबला है काचो इम्तियाज़ से, आज़ाद उम्मीदवार हैं, और उनके मुकाबले में पीपल्स पार्टी के सईद मोहम्मद अली शाह हैं। ये मुकाबला जो है मुझे जहाँ तक लग रहा है कि वहदतुल मुस्लिमीन जो है उनकी ये सीट है, मीसम काजिम यहाँ से जीतेंगे। यहाँ से आगे चलते हैं। GBLA 9 स्कर्दो 3, हाजी फिदा मोहम्मद नाशाद का मुकाबला होगा आज़ाद उम्मीदवार वज़ीर सलीम के साथ। खींचातानी शदीद है लेकिन ये सीट PTI विन कर सकती है, जहाँ तक मेरा अपना तज्जिया है। आगे चलते हैं। इसके बाद GBLA 10 स्कर्दो 4, यहाँ पर वज़ीर हसन PTI के, पीपल्स पार्टी के वज़ीर मोहम्मद ख़ान, यहाँ पर आज़ाद कैंडिडेट राजा नासिर और इस्लामी तहरीक के सिकंदर अली, इन चारों के दरमियान मुकाबला है। लेकिन जो लोग जीतने की पोजीशन में हैं या जिनकी जो है नशिस्त के करीब करीब जो लोग नज़र आ रहे हैं उनमें हमें वज़ीर हसन और राजा नासिर के दरमियान शदीद खींचातानी नज़र आ रही है। लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ ये बताते हैं कि वज़ीर हसन यहाँ पर जीतने की पोजीशन में हैं। आगे बढ़ते हैं। GBLA 11 हल्का 5, इस पर कोई बहस नहीं करूँगा, मैं लंबी बात नहीं करूँगा। यहाँ पर PTI के कैंडिडेट सैयद अमजद ज़ैदी जीतते हुए नज़र आते हैं। GBLA 12 हल्का 6,
راجہ اعظم خان پی ٹی آئی کے اور پیپلز پارٹی کے عمران ندیم، یہ حلقہ ہمیشہ سے وفاقی حکمران جماعت کے حوالے سے کبھی کوئی خوشگوار حلقہ نہیں رہا ہے، یہاں پر ہمیشہ حکمران جماعتوں کو بھی شکست ہوتی رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کی پوزیشن اب بھی بہت اچھی ہے، اعظم خان کو اسلامی تحریک کی طرف سے جو تھوڑا سا گرین سگنل ملا ہے اس کا ایج ملے گا، کھینچا تانی جاری ہے، کوئی بھی بات حتمی نہیں کی جا سکتی۔ بہرحال یہ ہے کہ یہاں پر یہ میچ انتہائی خوبصورت ہے، کوئی تجزیہ دینا قبل اس وقت ہوگا، کسی کی بھی پوزیشن واضح نہیں ہے۔ اب ناظرین ہم ذرا آگے بڑھتے ہیں جی بی ایل اے 13 استور کی طرف۔ یہاں پر پیپلز پارٹی کے عبدالحمید اور خالد خورشید جو کہ پی ٹی آئی کے ہیں، ان دونوں کے درمیان مقابلہ سخت ہے، اور جس طرح ہمیں بتایا جاتا ہے وہاں کے صحافتی حلقے اور وہاں کے جو سیاسی منظرنامے پر نظر رکھنے والے لوگ ہیں ان سے ملنے والی اطلاعات کے مطابق خالد خورشید یہاں پر مضبوط پوزیشن میں ہیں۔ جی بی ایل اے 14 استور 2، یہاں پر شمس نون ہے پی ٹی آئی کے، رانا فاروق ہیں پی ایم ایل این کے، جبکہ مظفر علی ہیں پی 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 کے۔ ان تینوں کے درمیان مقابلہ ہے، لیکن یہاں پر بھی پی ٹی آئی کا پلہ تھوڑا سا بھاری نظر آتا ہے۔ جی بی ایل اے 15 دیامر 1، اس حلقے کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پر پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ ہیں نوشاد عالم، جبکہ حاجی شاہ زیب یہاں پر انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہیں جو مقابلے میں ہیں۔ دلپذیر احمد یہ بھی انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہیں اور مقابلے میں ہیں۔ پیپلز پارٹی کے بشیر احمد خان بھی اگرچہ یہاں پر مقابلے میں ہیں، لیکن اس کھینچا تانی کے ماحول میں کہا یہ جاتا ہے کہ حاجی شاہ زیب اور دلپذیر نوشاد عالم کے درمیان کھینچا تانی ہے، البتہ پی ٹی آئی کی پوزیشن قدرے بہتر بتائی جا رہی ہے۔ آگے چلتے ہیں جی بی ایل اے 16 دیامر 2، یہاں پر محمد انور ہیں پی ایم ایل این کے، دلبر خان ہیں پیپلز پارٹی کے، عطا اللہ ہیں انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ، عتیق اللہ ہیں پی ٹی آئی کے، اور عبدالعزیز ہیں پی ایم ایل کیو کے۔ اور بتایا یہ جاتا ہے کہ یہاں پر پی ٹی آئی کے عتیق اللہ اور عطا اللہ کے درمیان بڑا سخت مقابلہ ہوگا، اور چونکہ یہ وہ حلقے ہیں کہ جہاں پر قبائلی سسٹم پر بھی ووٹ کی تقسیم ہوتی ہے، لہٰذا یہاں پر کوئی بھی پریڈکشن جو ہے وہ بہت زیادہ واضح طور پہ نہیں دی جا سکتی۔ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ عطا اللہ جو ہے کہتے ہیں کہ ان کی پوزیشن مضبوط ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے یہاں سے کم بیک کر پاتی ہے یا نہیں کر پاتی۔ آگے چلتے ہیں جی بی ایل اے 7 دیامر 3، یہاں پر مقابلہ ہے جے یو آئی کے رحمت خالق کا، پاکستان پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہیں ملک غفار خان، اور اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ ہیں یہاں پر حیدر خان۔ ان تینوں کے درمیان مقابلہ تو بہت اچھا ہوگا، لیکن حاجی حیدر خان کی پوزیشن قدرے مضبوط یہاں پر بتائی جا رہی ہے۔ اب چلتے ہیں گلگت بلتستان کی 18ویں جبکہ دیامر کی 4تھی سیٹ دار التنگیر کی سیٹ، یہاں پر حاجی گلگر خان ہیں پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ، ملک کفایت الرحمان ہوں گے انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ، جبکہ آپ یہاں پر مقابلے میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہی دونوں شخصیات نظر آتی ہیں۔ اب ان دونوں میں سے اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے اس کا فیصلہ کل الیکشن کے بعد ہوگا، البتہ یہ ہے کہ جو کینڈیڈیٹس یہاں پر آگے ہیں وہ یہی دونوں ہیں۔ جی بی ایل اے 19 غزر 1، یہاں پر ظفر محمد شادم خیل پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ ہیں، اس کے علاوہ سید جلال علی شاہ پاکستان پیپلز پارٹی کے، جبکہ نواز خان ناجی انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ ہیں۔ مقابلہ یہاں پر پی ٹی آئی کا اور نواز خان ناجی کا ہوگا، اور جو زمینی حقائق ہیں یا جو سیاسی منظرنامہ ہے اس کے تحت یہاں پر نواز خان ناجی جو آزاد امیدوار ہیں ان کا پلہ بھاری نظر آتا ہے، وہ یہ سیٹ جیتتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آگے چلتے ہیں جی بی ایل اے کی 20ویں جبکہ غزر کی 2ری سیٹ، علی مدد شیر پاکستان پیپلز پارٹی کے، فدا خان آزاد امیدوار، نذیر احمد ایڈوکیٹ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ ہیں۔ ان کے درمیان یہاں پر نظر خان بھی ہیں جو کہ پی ایم ایل این کے ہیں، لیکن اصل جو مقابلہ ہے وہ علی مدد شیر کے ساتھ باقیوں کا ہوگا، اور یہاں پر پی ٹی آئی کا جو کینڈیڈیٹ ہے اس کا جو مقابلہ ہے علی مدد شیر کے ساتھ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے۔ کہتے ہیں کہ ان دونوں کا بڑا سخت مقابلہ ہوگا، لیکن جیتنے کی پوزیشن میں یہاں پر پیپلز پارٹی ہے۔ آگے چلتے ہیں جی بی ایل اے کی 21ویں سیٹ غزر کی 3ری سیٹ، یہاں پر راجہ جہان زیب ہیں پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ، ایوب شاہ ہیں پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ، جبکہ یہاں پر غلام محمد ہیں پی ایم ایل این کے کینڈیڈیٹ۔ کہا یہ جاتا ہے کہ پی ایم ایل این اگر گلگت بلتستان میں کہیں پر جیتنے کی پوزیشن میں یا کہیں پر لڑنے کی یا بیسٹ فائٹنگ کی پوزیشن میں ہے تو وہ یہی حلقہ ہے۔ یہاں پر انہی تینوں میں سے ایک کے نام یہ سیٹ جائے گی، کس کے نام اس کا ابھی ہم قطعاً کوئی اندازہ تو نہیں لگا سکتے، لیکن یہاں پر یہ ہے کہ ان تینوں کے درمیان ووٹ بٹا ہوا ہے، بالکل اسی طرح جس طرح سکردو حلقہ 1 میں پوزیشن ہے۔ جی بی ایل اے 22 گانچھے 1، یہاں پر پیپلز پارٹی کے محمد جعفر کے ساتھ آزاد امیدوار مشتاق احمد کا مقابلہ ہوگا، بڑا سخت مقابلہ ہوگا۔ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ ابراہیم ثنائی بھی میدان میں ہیں، جبکہ رضا الحق پی ایم ایل این کے بھی ہیں۔ ان چاروں کے درمیان کھینچاتانی ہے۔ جعفر صاحب کا پلہ پیپلز پارٹی کے جو کینڈیڈیٹ ہیں بھاری تو نظر آ رہا ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کل حتمی نتیجہ جو آتا ہے وہ کس کے حق میں آتا ہے۔ آگے چلتے ہیں جی بی ایل اے 23، یہاں پر پی ٹی آئی کے
GBLA 23 गांचे 2, यहाँ पर PTI की आमना अंसारी कंटेस्ट कर रही हैं। उनके मुकाबले में आज़ाद जो उम्मीदवार हैं, आसिफ एडवोकेट हैं, इसके अलावा यहाँ पर हमें गुलाम अदरी हैदरी नज़र आते हैं पीपल्स पार्टी के। ये सीट PTI यहाँ पर कदरे मजबूत पोजीशन में आ चुकी है और ये सीट PTI जो है वो जीतती हुई नज़र आ रही है। आगे चलते हैं GBLA 24, ये आखिरी हलका है। यहाँ पर PTI और पीपल्स पार्टी का 1-to-1 मुकाबला होगा, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इंजीनियर मोहम्मद इस्माइल मजबूत पोजीशन में नज़र आ रहे हैं। नाज़रीन, इन तमाम तज्जियों में से, इन तमाम पेशगोई में से मुमकिन है कि बहुत सारी सूरत हाल जो है वो मीन वाइल बदल जाए या इलेक्शन के दिन बदल जाए, लेकिन हमने अपना तज्जिया, हमने अपनी जो गुफ्तगू की है वो सिर्फ़ और सिर्फ सियासी मंजरनामे को देखकर, आवाम के रुझान को देखकर की है। ताहम मैं इस दुआ के साथ इस प्रोग्राम का इख्तिताम चाहता हूँ कि ये इलेक्शन वोट देना आपका हक़ है, ज़रूर वोट दें। टर्नआउट बहुत अच्छा आना चाहिए। जाएं, अपने पसंद के कैंडिडेट को, चाहे इसका ताल्लुक जिस जमात से भी हो, उनको वोट ज़रूर करें, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के अमन को कायम रखें। अल्लाह ताला हम सबका हामी व नासिर हो। बहुत शुक्रिया।